अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल उम्मियुस सादिकुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुहतरम अल मकाम जनाब सदर मजलिस, इंतहाई वाजिबुल एहतराम और रूह रवाए मजलिस, सरताज मजलिस मुहतरम अल मकाम जनाब फैज़ुर रहमान मोहम्मदी साहिब दामत फ़यूज़ुहुम, स्टेज बांधे मौजूद जय्यद हजरात, उलमाए किराम, दलदरा गले, मशरानो, बुजुर्गानो, जुवानानो, रुणो, अजीज तलबाए किरामो, यकीनन टोन रोंदे दज़रद कुमिनाम दगा मजलिस जिम्मेदारान होता ज़रद कुमिना खिराज तासीन पेश कोम चिदई दुम्र खैस्ता रूहानी ईमानी विजदानी मजलिस और महफिल सजाओ कल और कम मिशन अवकाश लपारा ननमंग अवतासो राजमा कड़ियू आगा द अखपल उन्वान और द नामे नवाज़े दे तहफ़्फ़ुज़े कुरान कमेटी और तहफ़्फ़ुज़े कुरान कॉन्फ्रेंस ज़िदावेम नन दकम कुरान करीम दकम किताब द तहफ़्फ़ुज़ नन मंग अवतासो खबर कऊ दकम कुरान तहफ़्फ़ुज़ लपारा नंदगा तहफ़्फ़ुज़ कुरान कमेटी अखपल किरदार अदा कई द मंग लपारा डेर लोई यो द एजाज खबर अदा दा से नदा जबद कुरान तहफ़्फ़ुज़ नकोम कुरान बगैर महफूज़ पातिशी दा से नदा ज़दा कुरान करीम द औरा को एहतराम नकोम अगब बे एहतराम पातिशी बल्कि कायनात रब पखपला ऐलान फरमाइल इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। दा कलाम दा किताब दा कुरान कायनात रब पखपला नाजिल कल और कायनात रब दगा किताब हिफाजत जिम्मेदारी पखपला वागस्तल जे तहफ़्फ़ुज़ हुकम ने कोम रब ब्याम कई जे एहतराम कोम न कोम रब आला किताब ब्याम जोड़ कल ज कन्नन दगा किताब द तहफ़्फ़ुज़ और तक़द्दुस ला ओ जंगेगम या उन जंगेगम, लेकिन कायनात रब दी किताब अदब ददे एहतराम तोल कायनात तपखपला उखोदल ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून। नन पर दुनिया के अरियो किताब रवाला, फिजिक्स रवाला, बेवदस रवाला, इंग्लिश रवाला, बेवदस रवाला, साइंस किताब रवाला, बेवदस रवाला, हिस्ट्री किताब रवाला, बेवदस रवाला, रियाजी किताब रवाला, बेवदस रवाला, द दुनिया किताबुना उचच गई, द स्कूल किताबुना उचच गई, स्टूडेंट कॉलेज वाला, स्कूल वाला, यूनिवर्सिटी वाला सहर पासी ओदस न कई, लेकिन बस्ता उचत की स्तर के मगी और क्या कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी तरवान दे और असेदल बस्ता कुलाव कल किताबुना रवा गस्तल स्टडी आगाज कई लगिया दे, लेकिन तगा किताब कुरान अजमत समकाम दे आगा परवरदिगार पखपल ऐलान फरमाए चे कलम दा किताब कुरान रालई बाउदस पाक हालत के रालई लगतूल वही का सुभान अल्लाह।
د قرآن عاشقان له اوچت آواز سره د چا په زړه کې د قرآن ادب دی هغه اوچت آواز سره د چا په زړه کې د کتاب احترام دی هغه له اوچت آواز سره تاسو کې څوک د قرآن قاریان دي هغه له اوچت آواز سره تاسو کې څوک د قرآن حافظان دي هغه اوس له اوچت آواز سره نو چې نن داسې کتاب چې د هغې ادب زه کوم احترام زه کوم تقدس د هغې خیال زه ساتم باعودسه زه رالم ادیبان محترم حفاظت زه کوم نو دې کې زما څه کمال دی رب په خپله اصول وضع کړل کائنات رب چې د یو شي حفاظت ذمهداري په خپله والي زه دا وایم بیا یو بېمان راپاسي د قرآن دشمن راپاسي د احادیثو دشمن راپاسي محبوب پیغمبر عقیده ختم نبوت دشمن راپاسي د صحابه د عزت د ناموس دشمن راپاسي نو کائنات رب بیا آغا بند اخپل انجام تم پخپل رسائی لگیا دے او داغی واضح ثبوت داغی مدین پسوات کے دغه قرآن کریم پشان کے گستاخی چاوکل عزیزان محترم بیا قدرت پخپل اخپل کارو کل نہ فوج نہ کار واغستل نہ پولیس نہ کار واغستل نہ سیکیورٹی ایجنسیان نہ کار واغستل کائنات رب چکلا د قرآن دفاع کولو باندې راشي نو هغه پروردگار د قرآن عاشقانو نه پخپل کار عالی لګیا دی هغه پروردگار کار اغستو باندې راشي د قرآن کریم په تحفظ باندې راشي زدا ویم راشي وګورئ کله دغه قرآن کریم هغه امریکا کې د امریکې چرچونو بهر پرونو باندې دغه قرآن اوس وزول شول کله دا قرآن کریم هغه نیوزیلینڈ کې عزیزان محترم اوس وزول شول نن په کائنات کې یو کتاب بم تاسو د دومره مظلوم ښکاره نشي څومره کائنات کې مظلوم کتاب قرآن موجود دے نہ انگلش چاوس ودو نہ ریاضی چاوس ودو نہ سائنس کتاب چاوس ودو نہ عزیزان محترم پتی دنیا کے چاہ فزکس کیمسٹری بایولوجی زولوجی لا دا ہسٹری کتاب چاوس ودو عرب ایمان را پاسی قرآن سوالئی لگیا دے او چکلا سوک دا محبوب پیغمبر پشان کی گستاخی کئی نو میڈیا باندے یلغار جوڑ شی نہ جناب ذرا معلوم تو کرو یہ پاگل تو نہیں تھا موف العقل تو نہیں تھا سو قرآن اس ودئی وہی لگ تحقیق کو کئی آبزرویشن ہو کئی لیوانے خونو پاگل خونو مالا سنگا لیوانے پاگل لے نہ پا مور ورزی نہ پا پلار ورزی نہ پا رور ورزی نہ پا خضو ورزی نہ پا انگلش کتاب ورزی نہ دا ہسٹری پا کتاب ورزی نہ پا کور کے موجود معاشو سلم کتاب سوزئی دا لیوانے چیڑا پاسی یا قرآن سوزئی یا دا محبوب پیغمبر پشان کی گستاخی کئی گیا دے دا سنگا لیوانے دے ام پا یو قرآن کوئی گو پا حدیثو او دا محبوب پیغمبر پا عشق او ناموس او ملتا حملے کئی نازیدان محترم دا آغا قوتنا چه سوک دا قرآن دشمن آغا قرآن چه کم محبوب پیغمبر باندے نازل شول رحمت دو عالم جان دو عالم شفیع دو عالم امام الانبیاء سید الانبیاء شافع محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن نل دغا تحفظ قرآن کمیٹے دغا دستور لاندے منشور لاندے پروگرام لاندے سٹیج پر بنیاد دا کانفرنس پر بنیاد اعلان کو ماں انشاءاللہ مومن مسلمان عقیدہ ختم نبوت دفاع بن گئی نامو سے صحابہ دفاع بن گئی نامو سے اہل بیت دفاع بن گئی اور انشاءاللہ منگا پل زاننا بقربان کو لیکن دا قرآن کا حفظ بم کو انشاءاللہ ہو لدی بولو انشاءاللہ اچھا دعویٰ سرو انشاءاللہ اللہ اکبر کبیرہ عزیزان محترم منگ نن مدرسے وارثان نن منگ جماعت وارثان نن منگ
द आगा अंबिया वारिसान नन मंग द कुरान आशिकान नन मंग द महबूब पैगंबर आशिकान सहाबा अहले बैत आशिकान और जुदा वे चकला आशिकान आगा महबूब पैगंबर मौजूदी आशिकान द कुरान मौजूदी इंशाअल्लाह खबरा उमा भाई और आखिरी खबर दा कौम अदीवान मोहतरम द कुरान द हक्कानियत सदलील के देशी दुनिया कतल चे आगा पादरी रा पासेदल और पादरी दावो कल इंजील किताब रिश्तुन के किताब दे कुरान द्रोहजनों किताब दे कुरान जान न जोड़ कर किताब दे कुरान नबी जान न जोड़ कर कुरान सहाबा जान न जोड़ कर कुरान अहले बैत जान न जोड़ कर दा कलामुल्लाह न दे आगा पादरी चैलेंज नवर कई और कुरान लवर कई मोमिन लवर कई मुसलमान ला चैलेंज वर कई आगा दौर के हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद दे मोमिनान रालल मुसलमानान रालल द कुरान आशिकान रालल हजरत आज पादरी उठा है ऐलान करता है कुरान झूठी किताब है कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है कुरान हक की किताब नहीं है आगा शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी हुए क्या कहते हो आगा मोमिनान हुए हजरत हम नहीं कहते हैं एक पादरी दावा करता है वो पादरी कहता है मैं अपनी इंजील को लाता हूं तुम अपने किताब कुरान को लेकर आओ दोनों मैदान में आते हैं आग लगाते हैं मैं अपनी इंजील को आग में फेंकता हूं तुम अपने कुरान को आग में फेंको जो हक वाली किताब होगी वो बच जाएगी जो बातिल किताब होगी जल जाएगी हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जवाब वरकल लेवनियान खुने और मुसलमानानो पागलान खुने तास सवाए ज़हपल्ला सुनो सरा कुरान वालम अखबल्ला सुनो सरा कुरान करीम और तलरकम नशिके दे जदा कुरान जगह बेहुरमती नशम बर्दाश्त बोले मोमिनान हुए मुसलमानान हुए जज्बात हुए शाह से तो पैसा कार्य पैसा बस फिगदा दिन पैसा इस्लाम पैसा उलमा पैसा मवर को वही जवाब मराजी मैदान था सबा रब लबा पखबला जवाब वर को वही शाह से आगा जरगरा इशारा कल सुनो सुनो मेरी बात सुनो फैसला नहीं हुआ है जाओ उस पादरी को जो कुरान को चैलेंज करता है कि कल फैसला मैदान के अंदर मैदान में होगा पूरे खित्ते के अवाम के सामने होगा अल्लाहु अकबर कबीरा दुए मोरज मैदान लगे दल हजरत शाह अब्दुल अजीज रालल आगा पादरी रालल दुनिया वलारदा द कुरान सब फैसला बकीगी हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह आगा पादरी तो वेल पादरी क्या कहता है आगा पादरी ब्याह चैलेंज कल मेरी किताब इंजील सच्ची है कुरान झूठा है आओ आग में फेंको जिसकी सच्ची होगी बच जाएगी झूठी होगी जल जाएगी हजरत शाह अब्दुल अजीज फरमाया ये तो नहीं हो सकता मैं इस किताब को कुरान को कलामुल्लाह को अपने हाथों से आग में नहीं फेंक सकता हूँ पादरी पचगो सो खुशहाल जश्न मनावल बस बात खत्म हो गई आप शिकस्त खा गए आपका कुरान शिकस्त खा गया शाह अब्दुल अजीज फरमाया सबर कर अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई आग लगेगी जलाई जाएगी जरूर लगेगी इसी मैदान में लगेगी लेकिन पादरी छोड़ना तू ये इंजील अपने सीने से लगा मैं अपना कुरान अपने सीने से लगाऊंगा तू भी आग में छलांग लगा मैं भी आग में छलांग लगाऊंगा जो झूठा होगा वो जल जाएगा जो सच्चा होगा बच जाएगा चेकला हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह दा खबर करे दा तम किताब सीने से लगावा जम कुरान सीने से लगो तम पर क्यों दांगा जम पर के दागम मैदान की बप्पा लगी तो चेकला शाजीदा खबर कल आगा पादरी इंजिल पर बड़ा कल और मंडी हुआ खल को रातीन कल पादरी से उस चर्चा मंडे हुए उधरेगा मैदान के लत्तों का
पता बदू लगी आगा पादरी पर मंडू मंडू वेल और लोगों मैंने इंजील को केमिकल लगाया था, अपनी जान को कोई केमिकल नहीं लगाया हुआ। आया माँ हो बदे कुरान अकबर इंजील बांधे केमिकल लगो लो बस वजे दो ना हुमाना गलती शो माँ पजान माने केमिकल लो मगर ये जम बच्चे वे लिहाजा बाकी तबाके गम हर दौर के कुरान चैलेंज करे शवे दे, हर दौर के द कुरान दुश्मन मैदान तरा गले दे। लेकिन अजीजान मोहतरम रब ऐलान फरमाए इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, जे हिफाजत को ने कौम अगर रब पखपल हिफाजत गई आओ कि जबरदस्त जद्दोजहद के कार खैर के सवाब के दे मिशन के शामिल शुम नो सबा कयामत पोरस द कुरान मुहाफिजीनो फेरस के जमुंगा नामा को वराशी का नाम